बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू जेएस अकेडमी यूट्यूब चैनल। डियर स्टूडेंट, मैं उम्मीद करती हूँ कि आप खैर आफियत से होंगे। आज हम 11वीं क्लास के उर्दू का सबक नंबर 3 के खुलासा, मशकी सवालात और बुक वर्क हल करेंगे। तो आइए चलते हैं सबक के उन्वान की तरफ। सबक का नाम है सर सैयद के अखलाक व खसाइल। अखलाक जो है वो है आदत, अदात, खसाइल खसलत की जमा। मुसन्निफ का नाम है मौलाना अल्ताफ हुसैन हाली। इसका खुलासा है, दोस्तों और मेहमानों से उनका दस्तरख्वान बहुत कम खाली होता था। जिस दिन कोई मेहमान ना होता तो वो खाना खाते हुए खुश ना होते थे। जिस दिन उनके घर पर ज्यादा मेहमान होते उस दिन वो बहुत खुश होते। उनके घर ईद का समा होता, खाना बहुत उम्दा होता। अगर सादा खाना मिलता तो वो रगबत से यानी शौक से खा लेते। फसल की तरकारियों में ज्यादातर आम और खरबूजे उनको पसंद थे। पहले खुराक ज्यादा थी मगर बुढ़ापे में ये बहुत कम हो गई थी। खानों के बाद पाव या सेर भर दूध लाजमी पीते थे। अब सेर का मतलब होता है किलो। ज़राफ़त, हंसी मजाक, ज़राफ़त और खुश मजाजी उनके मिजाज का हिस्सा थी। तहरीर में, तकरीर में, बातचीत में जो लतीफ़ा या शौकी उनको सूझ जाती थी, अगरचा कैसी ही शर्मो हजाब की बात हो उनसे जब्त ना हो सकती थी। शर्मो हजाब जो होता है इसके मतलब होता है झिझक। मगर हर एक अमर के बयान करने का खुदा ने ऐसा सलीका दिया था कि कोई बात तहजीब की हद से मुतजाविज ना होने पाती, यानी वो अपनी हद से बाहर ना निकलते। मुताले की आदत इब्तदा में बहुत ज्यादा थी। वो किताब से मतलब की बात निकालते, फिर किताब पर पेंसिल से निशान लगा लेते। सर सैयद का मुताला ना सिर्फ दिल बहलाने या इबारत का लुत्फ उठाने के लिए होता था, न किताब दानी की गरज से। अगर कोई मजमून अखबार में किसी काम का होता तो उसे काट कर अपने अखबार की फाइल में जो हर वक्त सामने रखा होता था उसमें चिपसा कर लेते थे। खतों का जवाब देने में नहायत फयाज थे, यानी सखावत थी। जो खत पानीपत से अलीगढ़ भेजा जाता, अगर वहां पहुंचते ही उसका जवाब लिखा जाए तो तीसरे दिन वहां से खत आ जाता था। मुझे याद नहीं पड़ता कि जवाब मेरे पास चौथे दिन आया हो या बिल्कुल ही ना आया हो। उनका जब ये बर्ताव हम जैसों के साथ था तो फिर अपने दोस्तों, हमसरों, यानी कि हमसर का मतलब होता है साथियों, में कैसा होगा। मेहनत और जफाकशी का मतलब होता है मेहनत, मुशक्कत। काबिलियत भी सर सैयद के खास औसाफ यानी खूबियों में थी। उनके कुआ में फितरतन मुश्किलात के बर्दाश्त करने, किसी काम से हिम्मत ना हारने की लियाकत और इस्तेदाद, यानी कि इस्तेदाद का मतलब है सलाहियत रखी गई थी। उनकी गैर मामूली ज़रहानत भी, उनके दायमी गौर व फिक्र, दायमी का मतलब होता है यानी कि शुरू से दिमागी मेहनत का नतीजा थी। क्योंकि बचपन में, जैसा कि खुद सर सैयद के बयान से मालूम होता है कि इब्तदा में वो अपने हम चश्मों से कुछ इम्तियाज ना रखते थे, लेकिन मुसलसल जिद्दोजहद और इस्तेदाद कार ने उनकी सलाहियतों में इजाफा कर दिया। वलायत में खुतबात अहमदिया लिखने में इतनी मेहनत की कि उनके पाँव में जख्म हो गया, आखिरी दम तक जायल ना हुआ, यानी कि आखिरी दम तक खत्म ना हुआ। इस तरह साइंटिफिक सोसाइटी की इमारत बनवाने में भी इतनी मेहनत और मशक्कत की। अगर फारग वक्त मिल जाता तो दोस्तों के साथ हंसी मजाक दिल लगी कर लेते। वो बड़ों और बच्चों से बेतकल्लफ हो जाते थे, यानी उनकी जिंदा दिली थी, उनसे सख्त मेहनत कराती थी। बाज़ औक़ात उनके मुलाजम या महतात जो उनके अंडर काम करते थे उनके साथ उनकी बेतकल्लफी थी। उनको ऐसा जवाब देते थे
جس سے ان کو شرمندہ نہ ہونا چاہیے تھا، مگر وہ کبھی برا نہ مانتے بلکہ ہنستے تھے، بلکہ خوش ہوتے تھے، کبھی رنج و غم کو پاس نہیں آنے دیا۔ اپنی باتوں سے نہ صرف بڑوں کو بچوں کو بھی تسخیر کر لیتے تھے، یعنی کہ ان کو اپنے دل میں بسا لیتے تھے، بس جاتے تھے۔ راست بازی یعنی کہ حق گوئی، وہ تمام اوصاف جو ایک راست باز سچے انسان میں ہونے چاہیے تھے، جیسا کہ سچ بولنا، دلیری، اپنی بات پہ ڈٹے رہنا، آزادی بھی ان کی خصوصیات میں سے یہ سب اوصاف تھے۔ سر سید نے اپنی آزادانہ تحریروں میں اردو لٹریچر میں آزادی اور سچائی کی بنیاد ڈالی۔ انہوں نے لوگوں کو مجبور کیا کہ سچ بات کہنے میں کسی کی طعن ملامت سے نہ ڈریں، یعنی کہ کسی بھی شخص کے برا بھلا کہنے سے نہ ڈریں۔ جو بات ان کو حق معلوم ہوتی تھی اس کو کہنے میں نہیں ڈرتے تھے، یہ خیال تک نہ کیا کہ دوسرا اس بات سے اتفاق کرے گا نہیں کرے گا۔ سر سید جس طرح خود راست باز تھے، اسی طرح راست بازوں سے محبت کرتے تھے۔ سر سید کو ہمیشہ اپنے کنبے یعنی کہ اپنے خاندان سے محبت رہی۔ بھائی کی موت کا صدمہ ان کے عزیزوں کے سامنے ان کے بھائی کا ذکر نہیں کرتے تھے، یعنی کہ جو ان کے عزیز تھے، رشتہ دار تھے، وہ ان کے سامنے ان کے بھائی کا ذکر نہیں کرتے تھے، کیونکہ جب بھی بہت عرصے بعد ان کا ذکر کیا جاتا تو ان کو ایسے معلوم ہوتا جیسے آج ہی وہ وفات پائے ہیں، کیونکہ بہت مدت بعد ان کی بھتیجی کے منہ سے باپ کا کچھ ذکر نکل گیا تھا۔ سر سید کی حالت ایسی متغیر یعنی کہ بحال ہو گئی جیسے آج ان کے بھائی کا انتقال ہوا ہے۔ اپنی والدہ کے ساتھ ایسی وابستگی تھی، ایسی کم ہی سنی ہوگی۔ وہ جوانی میں ہی اطاعت فرما برداری کرتے تھے، ان کے غصے اور جو خفگی ہے کو برداشت کرتے تھے۔ اس طرح یعنی کہ جو غصہ ہے، ناراضگی، خفگی، جو ناراضگی، اس طرح بچے بھی اپنے ماں باپ کا کہنا نہیں مانتے۔ اپنے وطن کے ساتھ ہر انسان کو محبت ہوتی ہے، مگر سر سید احمد خان کی محبت اپنے وطن کے ساتھ عجیب طرح کی تھی۔ گو بظاہر سر سید نے دلی ہمیشہ کے لیے چھوڑ دی تھی۔ ان کے آرٹیکلوں میں یا اسپیچوں اور لیکچروں میں یا پرائیویٹ خطوں میں جہاں کہیں دلی کا ذکر آ گیا، ان کا دل جو ہے وہ صدمے دل امڈ آیا، یعنی کہ دل بھر آیا۔ اگر غور کر کے دیکھا جائے تو سر سید کے دل میں قوم کی بھلائی کا خیال اور قومی ہمدردی کا جوش زیادہ تر دلی ہی کی تباہی اور بربادی نے پیدا کیا تھا، یعنی کہ دلی کی بربادی اور تباہی تھی، اس نے سر سید کے دل میں جوش اور جذبہ اور ہمدردی قوم کے لیے پیدا کی تھی۔ دلی کا سناٹا دیکھ کر ایسی چوٹ ان کے دل پر لگی جو رفتہ رفتہ اور آخر کار ناسور بن گئی۔ جو برتاؤ سر سید کا دوستوں کے ساتھ تھا وہ اس زمانے دوستوں سے بہت ہی نرالا تھا۔ جہاں تک ان کا حال دیکھا گیا، ان کی خوشی بلکہ ان کی زندگی کا مدار صرف دو چیزوں پر معلوم ہوتا ہے، کام اور دوستوں کے ساتھ ان کو شاید ہی کوئی خوشی ملتی ہو۔ نواب محسن الملک نے ایک موقع پر یہ کہا کہ شاید ہی کوئی ایسا شخص ہو جس میں اتنی خوبیاں ایک ساتھ میں نے دیکھی ہوں۔ 1861 میں ہماری ملاقات ہوئی، آج تک میں نے ایسی کوئی بات نہیں دیکھی کہ برا کہہ سکوں۔ ملازموں کے ساتھ بہت ہی اچھا رویہ، لوگ اگر کسی ملازم کی شکایت کرتے تو آپ کا نہ دھرتے۔ سر سید نے اپنے مال میں سے کچھ جمع نہ کیا، ہمیشہ قیمتی کتابیں خریدی، اپنی کوئی جائیداد نہیں بنائی، غریب پیشہ وروں سے فیضانہ برتاؤ کیا۔
सर सैयद के एक दोस्त ने एक ज़माने में उनके खानगी अखराजात का जो हिसाब लिखा करते थे, यानी कि उनके हिसाब किताब जो रखते थे उनके एक दोस्त, उनका बयान था कि जब महीना ख़त्म हुआ तो मैंने हिसाब किताब दिखाया तो सर सैयद अहमद खान ने मुझे कहा कि मुझे ना दिखाओ, जैसा है उसे चलने दो, ऐसे ही दिल को सदमा होगा। मुखालफों दुश्मनों के साथ तहम्मुल करना और कभी इंतकाम लेने का इरादा ना करना सर सैयद के औसाफ में था। अपने फ़राइज़ के सिवा जिनको वो अपने ऊपर लाजिम समझते थे, दर हकीकत किसी चीज़ से ताल्लुक़ ना रखना था, बावजूद वो कतई मयूसी के जो इसको मुसलमानों की तरफ से थी, जिसको वो अक्सर प्राइवेट सोहबतों में नहायत अफसोस के साथ जाहिर करते थे। उनकी कोशिश आखिरी दम तक बराबर जारी रही। ये उनकी हिम्मत और उनका हौसला था जो उनकी ज़ात पर ख़त्म हो गया, अपना तन मन धन सब कौम पर कुर्बान कर दिया। लिहाजा हमारा खुलासा मुकम्मल हुआ और आइए चलते हैं मुश्किल सवालात की तरफ। सवाल नंबर 1 है, क्या सर सैयद ख़तों का जवाब बाकायदा देते थे? तो इसका जवाब है, सर सैयद अहमद खान जो थे ख़तों का जवाब बाकायदगी से देते थे। ख़त लिखने में तख़ीर से इज्तनाब करते थे। जैसा कि अजीज़ तलबा, मैंने आपको पहले ही हर वीडियो में मैं आपको बताती हूँ कि आप जब भी किसी भी सबक का बुक वर्क हल करते हैं या मश्की सवालात करते हैं तो उसके लिए लाजमी है कि आप उसकी रीडिंग करें। और रीडिंग एक ऐसा ऑप्शन है हर तालिब इल्म के लिए कि जो उसके ज़हन में चीज़ें रह जाती हैं और जब उससे कोई सवाल पूछा जाता है या उसके सामने आता है तो वो फ़ौरन से वो जो रीडिंग है वो जो उसने की होती है उसके जहन में वो सारे अल्फाज गर्दिश कर रहे होते हैं और वो सोच रहा होता है कि इसका जवाब यहाँ पे यहाँ ये है। तो लिहाजा आप रीडिंग लाजमी तौर पे करें और उसमें जो मुश्किल अल्फाज हैं उनके मायने ढूंढें और उनके मायने जब आते होंगे तो आप एक तो तशरीह करना आपके लिए आसान हो जाएगी, दूसरा ये है कि अल्फाज मायने में और दूसरा आप जो खुलासा लिखेंगे तो मुश्किल अल्फाज जब उसमें आए तो आप उसको आसान अल्फाज में लिख सकते हैं। तो सवाल नंबर 2 है हमारे पास, क्या सर सैयद को मेहमानों की आमद से नागवारी होती थी? सर सैयद अहमद खान जो थे मेहमानों के आने से बहुत खुश होते थे। जिस दिन घर में मेहमान की कसरत होती थी उस दिन आपके लिए ईद का रोज़ होता था। सवाल नंबर 3 है, सर सैयद की शख्सियत का नुमायां पहलू क्या था? सर सैयद की शख्सियत का नुमायां पहलू ये था कि दोस्तों के खैर ख्वाह और हमदर्द थे और कौमी जज्बा जो था वो उनमें कूट कूट कर भरा हुआ था। सवाल नंबर 4 है, सर सैयद रास्तबाजी को क्या समझते थे? इसका जवाब है, सर सैयद रास्तबाजी को हुस्न किरदार का एक लाजमी अंसर समझते थे। जिस बात को सच समझते थे उसे बिला रोक टोक बयान कर देते थे और मुखालफ की परवाह न करते थे। सवाल नंबर 5 है, सर सैयद का दोस्तों के साथ बर्ताव कैसा था? इसका जवाब है कि सर सैयद का दोस्तों के साथ हुस्न अखलाक बहुत ही अच्छा था। नवाब मोहसिनुल मलक जो थे अरसे तक उनकी खिदमत में रहे, उन्होंने कोई ऐसी बात महसूस ना की जिससे किसी की दिल आजारी हो। सवाल नंबर 6 है, सर सैयद को कौन सा फल पसंद था? इसका जवाब है, सर सैयद को फलों में आम और खरबूजा बहुत ज्यादा पसंद था। सवाल नंबर 7 है, सर सैयद खाने के बाद अमूमन क्या पीते थे? इसका जवाब है, सर सैयद खाने के बाद अमूमन दूध पीते थे और ये आदत हमेशा रही। सवाल नंबर 8 है, सर सैयद ने मुताले की आदत कब अपनाई? सर सैयद की इब्तदा ही से मुताले की आदत थी और मुताले जो है उसकी आदत थी और किताब से हमेशा काम की बात निकाल लेते और अहम निकात निकाल लेते। अगर अखबार से कोई अच्छा सा मजमून मिल जाता तो उसके जो औराक है यानी कि बरक काट कर अपनी फाइल में चिपका लेते थे। सवाल नंबर 9 है, सर सैयद ने खुतबात अहमदिया लिखने में कितना अरसा लगाया? इसका जवाब है, सर सैयद ने खुतबात अहमदिया लिखने में 1.5 बरस लगाया यानी कि 1.5 साल लगाया। सवाल नंबर 10 है, कौन सी बात सर सैयद को सबसे ज्यादा नागवार गुजरती थी?
اس کا جواب ہے سر سید کو مسلمانوں کی پستی سب سے زیادہ ناگوار گزرتی تھی اور وہ اس پر اظہار افسوس کرتے تھے۔ ہمارے پاس بک ورک میں ہے مشق، درست جواب کے شروع میں ٹک کا نشان لگائیں۔ سر سید کے اخلاق و خصائل کے مصنف کا نام کیا ہے؟ اس کے 4 آپشن ہیں: مولانا حالی، مولانا جو شبلی نعمانی، خواجہ حسن نظامی، سید عبداللہ۔ تو اس کا صحیح جواب جو ہے وہ مولانا الطاف حسین حالی ہیں۔ اس کے بعد یہ مضمون کس کتاب سے ماخوذ ہے؟ اس کے 4 آپشن ہیں: تاریخ ادب اردو سے، مقالات سر سید سے، یادگار غالب سے، حیات جاوید سے۔ تو اس کا صحیح جواب جو ہے وہ ہے حیات جاوید سے۔ اس کے بعد ہے سر سید کو کون سا پھل مرغوب تھا یعنی کہ پسند تھا؟ 4 آپشن: سیب، انگور، آم یا انار۔ تو ان کو آم بھی پسند تھا اور اس کے ساتھ ساتھ خربوزہ بھی پسند تھا۔ اور سر سید کی مرغوب غذا جو تھی وہ کیا تھی؟ کھیر، دال، گوشت یا جو مل جائے۔ جو بھی ان کو مل جاتا تھا وہ اسے رغبت سے کھا لیتے تھے۔ سر سید کھانے کے بعد کیا پیتے تھے؟ چائے، کافی، دودھ، کچھ بھی نہیں۔ تو سر سید احمد خان جو تھے وہ دودھ پیتے تھے۔ اس کے بعد ہمارے پاس سوال نمبر 3 ہے، متن کو پیش نظر رکھ کر خالی جگہ پر کریں۔ سر سید کو اپنے کنبے سے بے حد سے زیادہ ڈیش تھا۔ سر سید کو اپنے کنبے سے حد سے زیادہ لگاؤ تھا۔ سر سید فطرتاً عالی ظرف اور ڈیش تھے۔ سر سید فطرتاً عالی ظرف اور عالی حوصلہ تھے۔ اس کے بعد تیسرا جو بیان ہمارے پاس ہے، سر سید اپنے باتوں سے بڑوں بلکہ بچوں کو بھی ڈیش کر لیتے تھے۔ سر سید اپنی باتوں سے بلکہ بچوں کو بھی تسخیر کر لیتے تھے یعنی کہ فتح کر لیتے تھے۔ اس کے بعد ہمارے پاس ہے سر سید مذہبی ڈیش سے پاک تھے۔ سر سید مذہبی تعصب سے پاک تھے۔ سچ بات کہنے میں کسی کی ڈیش سے نہ ڈرے۔ سچ بات کہنے میں کسی کی جو ہے طعن و ملامت سے نہ ڈریں۔ لہٰذا ہماری ویڈیو مکمل ہوئی۔ ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ تمام معلوماتی ویڈیو جو ہے وہ آپ تک پہنچتی رہیں۔ ڈسکرپشن سے نوٹس لازمی PDF کی شکل میں ڈاؤن لوڈ کر لیجئے اور انشاءاللہ ہم نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں۔ اپنا رکھیے خیال۔ اللہ حافظ۔